आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि सीरतुल नबी के इस वबरकातुहू। पार्ट में आज हम जानेंगे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का बाबरकत निकाह की दास्तान। सीरतुल नबी के गुज़िश्ता पार्ट में हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के सामान तजारत के साथ शाम के सफ़र का ज़िक्र किया। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमानतदारी और रास्तबाजी के किस्से सुने और अपने ग़ुलाम मैसरा की ज़ुबानी आप अलैहिस्सलाम की बेमिसाल दियानत, इखलाक और गैर मामूली औसाफ के बारे में सुना तो उनके दिल में एहतराम और मोहब्बत की एक नई रोशनी पैदा हुई। यही रोशनी एक अजीम वाक़े का पेश ख़ैमा बनी और वो था रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का बाबरकत निकाह, जो न सिर्फ़ एक घराने की बुनियाद बना बल्कि पूरी उम्मत के लिए एक रोशन मिसाल छोड़ गया। आज की सीरीज़ के इस पार्ट में हम एक नए और बाबरकत बाब की तरफ बढ़ते हैं और वो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के साथ निकाह। तबक़ात इब्न साद वॉल्यूम 1 सफ़र नंबर 150 में निकाह का वाक़या यूँ ज़िक्र हुआ है। नफ़ीसा बिनत उमैया हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की दोस्त थीं। हज़रत नफ़ीसा कहती हैं, खदीजा बिनत खवैलद बिन असद बिन अब्दुल अज़ा इस बुज़ुर्गी और बरतरी के होते हुए भी जो अल्लाह ताला ने उनके लिए चाही थी, हकीकतन एक आक़बत अंदेश, मुस्तकिल मजाज और शरीफ बीवी थी और इस वक्त तमाम कुरैश में बाइतबार ख़ानदान की सबसे ज़्यादा शरीफ, बाइतबार, बाइज़्ज़त और मालो दौलत के हिसाब से सबसे बढ़कर थीं। कौम के जितने लोग थे सब उनके साथ निकाह के ख्वाहिशमंद थे। ये सब खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से शादी की दरख्वास्त कर चुके थे और सब ने मालो ज़र भी पेश किए थे। नफ़ीसा बताती हैं, खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के तजारती काफ़िले में मोहम्मद अलैहिस्सलाम जब शाम से वापस आए तो चुपके से खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने मुझे उनके पास भेजा ताकि मैं उनको हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के निकाह की ख्वाहिश बयान कर सकूं। मैं मोहम्मद अलैहिस्सलाम के पास गई और मैंने कहा, ए मोहम्मद, निकाह क्यों नहीं कर लेते? तो मोहम्मद अलैहिस्सलाम कहने लगे, मेरे हाथ में वो सामान नहीं जिससे निकाह कर सकूं, यानी मेरे पास कोई मालो ज़र नहीं। मैंने अर्ज़ की, अगर साजो सामान मैसर आ जाए और आपको हुस्न जमाल, मालो ज़र और बाइज़्ज़त खातून की तरफ से दावत दी जाए तो क्या आप अलैहिस्सलाम कबूल फरमाएंगे? तो मोहम्मद अलैहिस्सलाम कहने लगे, अच्छा तो कौन है वो? मैंने अर्ज़ की, खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, मक्का की सबसे हसीन, बाइज़्ज़त, बाअसर, मालो ज़र रखने वाली पाकीज़ा खातून। आप अलैहिस्सलाम से निकाह की ख्वाहिशमंद हैं। जैसा कि लास्ट पार्ट में मैंने आपको ख़वातीन की एक महफ़िल का वाक़या सुनाया जिसमें मक्का की तमाम अमीर और बाअसर ख़वातीन जमा हुईं और एक यहूदिया ने बताया था कि अनकरीब एक नबी मक्का की सरज़मीन पर ज़हूर होने वाले हैं और तुम में से जो भी उनके साथ निकाह करने की ताकत रखती हो वो ज़रूर उनसे शादी करे। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने ये बात दिल में बिठा ली थी। फिर जब मोहम्मद अलैहिस्सलाम सफ़र शाम से वापस खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के घर की तरफ आ रहे थे तो हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने अपने घर की बालकनी में देखा मोहम्मद अलैहिस्सलाम के ऊपर बादल साया किए हुए है। जिधर मोहम्मद अलैहिस्सलाम हरकत करते हैं बादल भी उधर मुड़ जाता है। अगर आप अलैहिस्सलाम आहिस्ता चलते हैं तो बादल भी आहिस्ता चलता है। अगर आप अलैहिस्सलाम के चलने की रफ्तार तेज़ होती है तो वो भी तेज़ी से मूव करता है। फिर मैसरा ने भी वापस आकर आप अलैहिस्सलाम की गैर मामूली सिफ़ात का तज़किरा किया। नस्तूर, राहब और यहूदी की बात भी सुनाई जिन्होंने कहा था कि ये नबी हैं। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की मोहब्बत और पसंदीदगी के पीछे ये सारे असबाब मौजूद थे। उनकी मोहब्बत नफसानी ख्वाहिशात के तहत ना थी बल्कि खालिस्तन पाकीज़ा थी। नफ़ीसा के मुँह से हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का पैगाम निकाह सुनकर मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने हैरान होते हुए फ़रमाया, खदीजा मेरे लिए क्यों कर? मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ मैं निकाह करूँगा अपने बड़ों से मशवरा करके। एक रवायत में ये भी आता है कि हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की सिस्टर ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोस्त अम्मार से कहा था कि मोहम्मद से पूछो क्या वो खदीजा से निकाह पर राज़ी हैं। और एक रवायत में ये भी आता है कि हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने मोहम्मद अलैहिस्सलाम से ख़ुद कहा था कि क्या आप मुझसे निकाह करेंगे। वल्लाह आलम, हो सकता है ये सारी रवायात दुरुस्त हों।
پھر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو طالب کو بلایا۔ جب حضرت ابو طالب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لائے تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت اچھا بھنا ہوا گوشت دعوت کے طور پر ان کو پیش کیا اور نہایت عمدہ لباس سے بتن کر رکھا تھا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو طالب سے کہا، کیا آپ میرے اور محمد کے نکاح کی بات میرے چچا عمرو بن اسد سے کریں گے؟ کیونکہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد خویلد وفات پا چکے تھے۔ تو ابو طالب کہنے لگے کہ آپ میرے ساتھ مذاق کر رہی ہیں؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگی، نہیں، یہ میرے رب کی مرضی ہے، اس شادی پر جتنے بھی ایکسپنس ہوں گے وہ میں خود بیئر کروں گی۔ حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میں ضرور آپ کے چچا کے پاس جاؤں گا۔ پھر حضرت ابو طالب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا عمرو بن اسد کے پاس محمد علیہ السلام کے لیے خدیجہ کے رشتے کی بات کرنے گئے۔ تو عمرو بن اسد سے جب محمد علیہ السلام کے لیے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رشتے کی درخواست کی تو عمرو بن اسد کہنے لگے، اے عبد مناف، آپ کے بھتیجے میں ایسی صفات ہیں کہ کوئی بھی ان کو انکار نہیں کر سکتا۔ اور یوں یہ بابرکت رشتہ قائم ہو گیا۔ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 25 سال اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر 40 سال تھی۔ سیرت کی اکثر کتب ابن ہشام، طبری، طبقات ابن سعد کے مطابق نکاح کے وقت دونوں خاندان جمع ہوئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا ابو طالب، حضرت حمزہ بن عبد المطلب اور دیگر بنو ہاشم بھی موجود تھے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے ان کے چچا عمرو بن اسد موجود تھے، کیونکہ والد خویلد وفات پا چکے تھے۔ نکاح ابو طالب نے پڑھایا اور نکاح کا خطبہ بھی دیا۔ مختلف کتب میں مہر کی مقدار میں کچھ اختلاف ہے۔ ابن سعد طبقات کے مطابق 20 بکریاں اور 20 اونٹ بطور مہر مقرر کیا گیا۔ ابن ہشام بہقی کے مطابق 500 درہم چاندی۔ ایک روایت کے مطابق 12 اوقیہ سونا بھی ذکر ہوا ہے۔ اکثر محدثین نے 500 درہم والی روایت کو زیادہ درست قرار دیا ہے۔ حضرت ابو طالب نے نکاح کے موقع پر نہایت جامع اور بابرکت خطبہ دیا۔ ان کے الفاظ ابن ہشام، سیرت النبویہ اور طبری میں یوں ملتے ہیں، یہ میرا بھتیجا محمد بن عبداللہ ہے، اس جیسا نہ قریش میں ہے نہ کسی اور میں ہے، اگرچہ مال کے اعتبار سے کم ہے مگر شرف و عزت، نسب و حسب میں سب پر فائق ہے، اور وہ خدیجہ بنت خویلد سے نکاح کا خواہاں ہے، اور جو مہر تم طلب کرو گے ہم ادا کریں گے۔ اس پر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا عمرو بن اسد نے نکاح منظور کیا اور یوں نکاح مکمل ہوا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہلی زوجہ تھیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حق مہر ادا کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا ابو طالب اور حمزہ نے ولیمے کا اہتمام کیا۔ اونٹ ذبح کیے گئے اور گوشت پکایا گیا۔ کھجوریں اور دودھ بھی مہمانوں کو پیش کیا گیا۔ مکہ کے رواج کے مطابق کھانے کو مہمانوں کے ساتھ ساتھ غریبوں اور ضرورت مندوں تک بھی پہنچایا گیا۔ قریش کے بڑے بڑے سردار بھی اس ولیمے میں شامل ہوئے۔ اس ولیمے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کے اوصاف مزید نمایاں ہوئے، کیونکہ لوگ جانتے تھے کہ آپ علیہ السلام زیادہ مالدار نہیں تھے، لیکن پھر بھی نکاح اور ولیمہ نہایت عزت اور وقار کے ساتھ انجام پایا۔ اس موقع پر مکہ کے لوگ آپ علیہ السلام کی امانت، دیانت اور شرف و نسب کی تعریف کرتے رہے۔ یہ نکاح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گھریلو زندگی کی پہلی خوشی تھی، جو آگے چل کر ایک مثالی ازدواجی زندگی کی بنیاد بنی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شادی کے بعد اپنی پوری زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت، محبت اور دین اسلام کی نصرت میں لگا دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں بڑے بڑے امتحان آئے۔ ہر امتحان میں خدیجہ مضبوط دیوار بن کر آپ علیہ السلام کے ساتھ کھڑی تھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک عظیم شخصیت تھیں، جو پاک دامنی میں بے مثال، سخاوت میں بلند، وقار اور اثار میں عظیم، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے دنیاوی اور روحانی سکون کا سب سے بڑا ذریعہ تھیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم جانیں گے اللہ تعالیٰ نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بطن سے کتنے بچے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا کیے، ان کے کیا نام تھے اور کیا احوال تھے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مختصر اوصاف بیان کریں گے۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اسٹے بلیسڈ۔